वेलकम इब्राहिम घटेल लाइन ते ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा सीनियर सियासतदान एम एन ए रही चुकी हैं MQM पाकिस्तान से उनका ताल्लुक है। डॉक्टर फौजिया हमीद साहबा मेरे साथ हैं। डॉक्टर साहबा मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। डॉक्टर साहब कन्फ्यूजन थी पहले शुरू में, आपको खुद पता है कि इलेक्शन कब होंगे। अब तो क्लैरिटी है कि 10 को या 12 को अगस्त को तहलील की जाएगी असेंबलियाँ, फिर इलेक्शन होंगे 90 दिन के अंदर। आपको पता है कि निगरान सेटअप के लिए एक मुशावरत हो रही है, MQM भी है, पीपल्स पार्टी भी है, नून लीग भी है। सिंध के अंदर कन्फ्यूजन है कि किससे मुशावरत होगी, क्योंकि PTI का कोई बंदा असेंबली में आने के लिए तैयार नहीं है। जो उन्होंने 9 मई को किया है, आपको खुद पता है, जलाओ गिराओ, उन केसेस में उनको जो है ना, उन केसेस के ऊपर उनको जो है ना काफ़ी अदालतों में केसेस भी चल रहे हैं, FIRs भी हुई हैं। अब मुशावरत किस तरह होगी, क्या कहेंगी? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पीपल्स पार्टी का जो वतीरा शुरू दिन से रहा है, बज़ाहिर तो वो बहुत ज़्यादा डेमोक्रेसी का राग अलापते हैं, लेकिन अगर हकीकत में देखा जाए तो वो इसके बड़े मुनाफी काम करते हैं। मैं ये समझती हूँ कि जितने भी लोग हैं उनको ऑन बोर्ड लेना चाहिए। और PTI की अगर बात करते हैं तो PTI ने तो सारा आवे का आवा ख़राब कर दिया। उसने तो हर जगह पे गंद डाल दिया है। तो अब ये है कि बिल्कुल उनके अगर कोई लोग मौजूद हैं तो बिल्कुल उनको आना चाहिए। ये उनका कोई ज़ाती काम नहीं है, ये मुल्क का काम है, मुल्क की सालमियत का काम है। और बिल्कुल हमें नए इलेक्शन जो हैं उनको उनकी शफाफियत पे सवालिया निशान अभी नहीं आना चाहिए। हमें कोशिश करनी चाहिए कि तरीके से जो एक तरीका कार रहा है हमेशा से, उससे हम काम करें। अब आपको पता है कि अब तो कराची के अंदर तहरीक इंसाफ की वो कारकर्दगी भी नहीं रही, नज़र भी नहीं आ रहा है ग्राउंड के ऊपर। MQM को फिर एक मैंडेट मिलना, आपको लग रहा है कि MQM की तरफ लोग जाएंगे, वोटर्स जाएगा? लेकिन ये सब अगर हम PTI की कारकर्दगी की बात करते हैं तो वो तो -0 में उनकी कारकर्दगी रही है। इलेक्शन से पहले और इलेक्शन के बाद बिल्कुल उनका किरदार बिल्कुल मुख्तलिफ रहा है। और अब तो पूरी दुनिया में, पूरे पाकिस्तान के बच्चे ने देख लिया कि ये लोग सिंसियरली नहीं है पाकिस्तान के साथ। जिस तरह से उन्होंने मुल्क की तनसीबात को जो है नजर आतिश किया, जिस तरह से उन्होंने मुल्क की चीज़ों को नुकसान पहुंचाया, इससे पहले वो मुल्क की मईशत को नुकसान पहुंचाते रहे हैं। तो इससे तो मैं तो 12 दफ़ा ये मुतालबा कर चुकी हूँ कि इस ऐसी पार्टी को, ऐसे सरफिरे लोगों को बैन होना चाहिए। और कराची जो है, कराची के लोग उनसे नाउमीद हैं। और जहाँ तक MQM का ताल्लुक है, बिल्कुल MQM जो है वो अपने राब्ते जारी रखे हुए हैं अवाम के साथ, और इंशाअल्लाह बेहतर रिजल्ट आएगा। और जो जितने कराची के लोग हैं उनकी जख्मों का मदावा बिल्कुल हम करेंगे। आपको खुद पता है कि 9 मई के अंदर जो वाक़यात हुए पाकिस्तान की तारीख में, कभी ऐसा दुश्मन भी किसी सियासी जमात तो सोच भी नहीं सकती। आपको लग रहा है कि चेयरमैन PTI को सज़ा नाअहली, आपको खुद पता है कि साइफर का ड्रामा भी बेनकाब हुआ है। जिस तरह उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी बहुत ही करीबी आज़म खान ने आके जिस तरह पब्लिक के सामने और जो बयान उन्होंने जो दिया है 164 का, उसमें तो ये कन्फेशन है कि ये सारा ड्रामा जो है PTI के चेयरमैन ने किया, उसको सीक्रेट एक्ट के तहत उनके ऊपर केस चलेगा। देखिए, ये बिल्कुल ठीक बात है। जो जहाँ तक साइफर केस का ताल्लुक है, इससे हमारे मुल्क की जो है जगरसाई हुई है पूरी दुनिया में। आपके जो फॉरेन रिलेशंस हैं उन पर सवालिया निशान आ गया है। आपने इतने सुपर पावर को किस तरह से, आपके पास कोई प्रूफ नहीं और आप कैसी बात कर रहे हैं। मैं तो ये बात बिल्कुल कहती हूँ कि इमरान खान साहब को जो है सियासत छोड़ के पहले तो साइकेट्रिस्ट के पास जाके अपना इलाज कराएं। उन्होंने हमें मुल्क को जिस तरह से, जिस दौराहे पे छोड़ा है, उससे से हमें निकालने के लिए बहुत साल लगेंगे। जिस तरह से उन्होंने जो मसाइल का अंबार इकट्ठा कर दिया है, जो नई गवर्नमेंट आएगी उसके लिए इतना आसान नहीं होगा ये सारे मसाइल को हल करना। तो बिल्कुल हमें सर जोड़ के बैठना पड़ेगा। लेकिन जहाँ तक PTI का ताल्लुक है, PTI में पहले हमेशा ये बात कहती रही हूँ, ये कोई सियासी जमात नहीं है, ये एक चिट चैट ग्रुप था
جو کہ آیا اور اس کے بعد دنیا نے اس کا اصل چہرہ بھی دیکھ لیا، اور ابھی الیکشن میں آپ مزید اصل چہرے دیکھیں گے ان کے۔ اور مطلب آپ کو لگا ہے کہ استحکام تو نہیں تھا اس ٹائم، یہ 15 مہینے جو گزرے ہیں، آئی ایم ایف کا پروگرام ہو گیا، یہ کریڈٹ جاتا ہے حکومت کو، کولیشن گورنمنٹ کو، اور ایک بہتری کی طرف ہم چل پڑے ہیں۔ آپ کو لگ رہا ہے کہ اس الیکشن کے بعد ملک کے اندر کوئی استحکام آئے گا، سیاسی استحکام ہوگا؟ لیکن یہ سب جس طرح سے حالات جو ہیں، جن کا انبار، مسائل کا انبار اکٹھا ہوا ہے، میں نہیں سمجھتی کہ کوئی بھی گورنمنٹ آئے گی اور آتے ہی وہ پہلے سال جو ہے عوام کو جو ہے خوشخبری دینا شروع کر دیتی۔ ہاں بالکل ان کو کچھ سخت فیصلے کرنے پڑیں گے، اور جو ہے ہر جگہ بہت زیادہ میچورٹی کا مظاہرہ کرنا پڑے گا۔ پہلے تو جو ہے یہ چیزوں کو دیکھا جائے کہ یہ انبار ہے کتنا، کیونکہ ہمیں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے جس طرح کی حکومت کی ہے، جس طرح انہوں نے لوگوں کو تعبیریں دے کے گئے ہیں، اس کے بعد لوگ جو ہیں وہ یقین مانیے کہ وہ جو سیاسی کارکنان ہیں، سیاسی لیڈران پہ یقین کرنا جو ہے ان کے لیے بڑا مشکل ہو گیا ہے۔ اور ہمیں جب نئی جو گورنمنٹ آئے گی اس کو سب سے پہلے تو یہ کانفیڈنس جو ہے اس کو بحال کرنا بہت ضروری ہے، اور اس کے بعد یہ فیصلے کرے گی، اور بالکل لانگ ٹرم پالیسیز اینڈ شارٹ ٹرم پالیسیز پہ وہ کام کرے گی۔ جو بھی گورنمنٹ جو ہے میں سمجھتی ہوں اب مخلوط حکومت ہی آئے گی، کوئی کسی ایک سنگل میجورٹی کے ساتھ کوئی بھی حکومت نہیں کر سکتا۔ اگر مخلوط حکومت آتی ہے تو بالکل تمام سیاسی پارٹیوں کو کانفیڈنس میں لے کر کے فیصلے کیے جانے چاہیے۔ اور ڈاکٹر صاحبہ، مہنگائی، بے روزگاری آپ کو پتہ ہے جس طرح لوگوں کی، غریبوں کی، یعنی کہ آپ کو پتہ ہے اس مہنگائی نے کمر توڑ دی ہے، آپ کے سامنے چیزیں ہیں۔ پہلی گورنمنٹ نے بھی جو وعدہ تبدیلی کے نام پہ جو اس ملک کے اندر تباہی ہوئی، آپ نے بھی دیکھی، میں نے بھی دیکھی۔ اس گورنمنٹ کے دوران بھی حالات بہتر نہیں۔ یہ بات حقیقت ہے کہ اس گورنمنٹ کے پاس ٹائم بہت کم تھا، 15 مہینے تھے، اس کو 4 سال تقریباً اس گورنمنٹ کو تھے۔ آپ کیا کہیں گی کہ سب سے پہلے پرائرٹی آپ کو ایجنڈا تو یہ ہونا چاہیے کہ عوام کو، غریب لوگوں کو ریلیف کس طرح دینا ہے؟ دیکھیے، موجودہ جو حکومت ہے ان کے پاس بالکل وسائل بہت کم تھے اور ٹائم بھی بہت کم تھا، لیکن ان تمام شارٹ ٹائم پیریڈ میں بھی انہوں نے جتنا یہ کر سکتے تھے انہوں نے کام کیا ہے۔ میں تو سب سے زیادہ جو کریڈٹ موجودہ حکومت کو اس بات کا دوں گی کہ کم از کم انہوں نے کراچی کے دکھوں کا مداوع کیا ہے، کراچی کے مسائل کو انہوں نے دیکھا ہے۔ 12 دفعہ وزیر اعظم صاحب کراچی انہوں نے وزٹ کیا ہے۔ K4 کا جو منصوبہ ہے وہ دوبارہ سے جو ہے اس کے اوپر جو ہے کام ہونا شروع ہو گیا ہے۔ تو بالکل ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے پاکستان کی ہم بات کرتے ہیں، لیکن پاکستان کے بعد چونکہ میں صوبہ سندھ میں رہتی ہوں اور شہر کراچی میں رہتی ہوں، جو کہ پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے، جو کہ آپ کو اکانومی اگر فیڈرل گورنمنٹ کی بات کریں تو وفاق کو وہ 65 to 70% ریونیو جنریٹ کر کے دیتا ہے، سندھ کو وہ 90% ریونیو جنریٹ کر کے دیتا ہے۔ لیکن کوئی بھی حکومت آپ جب بھی وہ آئی ہے انہوں نے کراچی کو اگنور کیا ہے، لیکن موجودہ گورنمنٹ نے بالکل مسائل لے کر بھی کچھ نہ کچھ آٹے میں نمک کے برابر کراچی کے لوگوں کے زخموں پہ جو ہے مرہم لگایا ہے۔ بڑی مہربانی ڈاکٹر صاحب، آپ نے ٹائم دینا، بریک جو ٹائم تھا بریک ہم ہوتے ہیں۔